बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी ज़िंदगियों से रमज़ानुल मुबारक ख़त्म होने के बिल्कुल करीब हैं। आप यकीन माने कि रमज़ान की बहारें ऐसी थीं, मसाजिद आबाद हो गई थीं। नमाजी जोक दर जोक मसाजिद की तरफ रुजू कर रहे थे, अपने अल्लाह को मनाने में लगे हुए थे। रमज़ान की बहारें ऐसी हैं कि मसाजिद नमाज के बाद भी पूरी टोलियां बन जाती थीं। मसाजिद के अंदर लोग कुरान करीम की इबादत करते, अपने वज़ाइफ करते, तस्बीह करते। अब रमज़ानुल मुबारक ज़िंदगियों से जा चुका है। मेरे दोस्तों, मेरी बहनों, मेरे भाइयों, जो आप नहीं मांग सके हो, अल्लाह पाक आपकी हर तरह की जो आपने ख्वाहिशात, जो आपकी हाजात, जो जायज़ हाजात आप नहीं मांग सके, उसके हवाले से सबसे पहले तो मैं ये दुआ करूँगा कि अल्लाह पाक आपकी हर तरह की जायज़ हाजात को, हर तरह की मुश्किलात को, हर तरह की परेशानियों को ख़त्म फरमाए और आपकी हाजात को पूरा फरमाए। मेरे दोस्तों, आज मगरिब के बाद 29वें रमज़ानुल मुबारक की आमद है। इस हवाले से आपको एक मुख्तसर तरीन सा वजीफ़ा बताता चलूँ जो आपको बहुत काम आएगा, बहुत काम आएगा। हमारा काम तो ये है कि सदा लगाना, आप अमल करें, बाकी अल्लाह की ज़ात पे छोड़ दें और अपनी हाजतें उसी के सामने बयान करें जो इनके लायक है। उसी से अपने दिल की आरज़ू बयान करें, उसी से अपने दिल की जो तकलीफ है उसी से बयान करें और इस रात को माले गनीमत समझकर मसल्लह पर बैठ के अपने अल्लाह को राज़ी कर लें, अपने परवरदिगार को राज़ी कर लें, अपने मुश्किल कुशा को राज़ी कर लें। और फिर जो भी आपकी ख्वाहिश होगी, जो भी आप अल्लाह से मांगेंगे, इंशाअल्लाह मेरा ये ईमान है, मेरा ये यकीन है, इस नौफिल से अल्लाह पाक आपकी हर तरह की हाजात को पूरा फरमाएंगे। और यहाँ पे याद रखें कि अक्सर मेरे दोस्त नवाफिल पढ़ते वक़्त अपनी फ़र्ज इबादत भूल जाते हैं। 3 नमाजें इस रात में आती हैं। आप अगर नमाजों की परवाह नहीं करते, ये देखते हैं कि मैं इसमें नवाफिल पढ़ लें, इसमें तिलावत कर लें, इस रात में तस्बीह कर लें, कोई ना कोई वजीफ़ा कर लें, तो याद रखें आपकी किसी चीज़ की कोई अहमियत, कोई वक़्त नहीं होगी, क्योंकि आपने फ़र्ज छोड़ दिया, अल्लाह का हुक्म छोड़ दिया। कोशिश करें कि बाजमात नमाज, ये तीनों नमाजें मगरिब, इशा और फजर, ये लाजमी पढ़ें। और मैं अपनी तमाम माँओं, बहनों और भाइयों से ये गुजारिश करता हूँ कि वो अव्वल वक़्त में ये नमाजें पढ़ें। अव्वल वक़्त से मुराद ये है कि जैसे आज़ान हो जाए मगरिब की, उसमें ताख़ीर मत करें। इशा की आज़ान हो जाए, ये ना कहें कि मैं अपने पहले काम समेट लूँ, बाद में पढ़ूँगी। पहले नमाज पढ़ें, बाद में काम करें। इसी तरह फजर की नमाज भी वक़्त मुकर्रर होने पर पढ़ें। इन्नस्सलात कानत अलल मुअमिनीन किताबन मौक़ूता। अल्लाह ने मुकर्ररा औकात में नमाज को फ़र्ज किया। इसमें आपकी अपनी मर्जी नहीं चलती, बल्कि इसमें अल्लाह की मर्जी के मुताबिक काम करना होगा। अब ये कितना बड़ा इनाम है, अल्लाह ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता कर दिया। उनको तो 83 साल की मेहनत के बाद मिलता था और आपको अल्लाह ने एक रात की इबादत के अंदर ये चीज़ अता कर दी।
یہ تو فضیلت ہے، اس کے علاوہ اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ اگر میں اس کی فضیلت ہی بیان کر دوں تو اس میں گھنٹوں لگ سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو ایک خاص وظیفہ بھی اس کے ساتھ بتا دیتا ہوں۔ ایسی مبارک رات میں، ایسی برکت والی رات میں اگر یہ وظیفہ کیا جائے تو انشاءاللہ اللہ رب العزت اس کی برکت سے آ کے جو بھی دعا مانگیں گے وہ ضرور قبول ہوگی۔ اللہ آپ کو مستجاب الدعا بنا دے۔ آپ نے اس رات کے اندر 4 رکعت نماز نفل پڑھنی ہے۔ آپ 2 کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں اور اکٹھے 4 بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کی ترتیب اچھی طرح آپ سمجھ لیں، مشکل نہیں ہے، بہت آسان ہے۔ 2 رکعت نفل کی نیت آپ کر کے آپ نے سورۃ فاتحہ کے بعد 1 مرتبہ سورہ قدر پڑھنی ہے۔ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، یہ پوری سورت آپ نے 1 مرتبہ پڑھنی ہے، اور اس کے بعد 15 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد یہ پڑھنی ہے۔ یہ کتنی مرتبہ؟ 15 مرتبہ۔ 1 مرتبہ سورہ قدر اور 15 مرتبہ سورہ اخلاص۔ اسی طرح دوسری رکعت کے اندر بھی آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد 1 مرتبہ سورہ قدر پڑھنی ہے، اور اس کے بعد 15 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ 2 رکعت اسی طرح جب مکمل کر لیں تو پھر آپ نے دوبارہ نیت کر کے 2 رکعت نماز نفل اسی ترتیب کے ساتھ پڑھنے ہیں۔ اب 4 رکعت جب مکمل ہو جائیں تو اس کے بعد کسی کے ساتھ گفتگو نہیں کرنی، جس طرح آپ قبلہ رخ بیٹھے ہیں اسی طرح بیٹھے ہوئے اول آخر 1 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگے۔ آپ کی جو بھی حاجت ہے، جو بھی خواہش ہے، جو بھی ضرورت ہے، آپ کسی تکلیف میں پھنسے ہوئے ہیں، کسی شدید بیماری کے اندر ہیں، آپ اس ترتیب سے نفل پڑھ کے دعا مانگیں گے، انشاءاللہ وہ آپ کی دعا اللہ کے عرش کو ہلا کے رکھ دے گی، اور اس کی قبولیت میں کسی قسم کا شک و شبہ نہیں ہوگا۔ تو دعا بھی آپ کی قبول ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت آپ کے ساتھ پورا سال رحمت والا معاملہ عطا فرمائیں گے۔ تو یہ ایک بہت آسان سا عمل ہے۔ اس مبارک رات میں ہر بندہ کوشش یہ کرتا ہے کہ میں جا کر کچھ نہ کچھ عبادت کر لوں، اپنے اللہ کو راضی کر لوں، اپنے روٹھے ہوئے رب کو منا لوں۔ رب کو راضی کر لینا، رب کو منا لینا، یہ بہت بڑی کامیابی ہے، اور رب کو ناراض کر دینا، یاد رکھیں، یہ بہت بڑی ناکامی ہے۔ ماں بھی اتنی جلدی راضی نہیں ہوتی جتنا جلدی اللہ رب العزت اپنے روٹھے ہوئے بندے سے جو ناراض ہوتے ہیں وہ راضی ہو جاتے ہیں۔ اس لیے یہ مبارک وظیفہ، یہ برکت والا وظیفہ اللہ مجھے بھی اور آپ تمام سامعین کو اور دوستوں، بہنوں، بھائیوں کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔